नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। हमारी ख़ास पेशकश राह निजात में आपका तहे दिल से खैर मक़दम है। मैं हूँ अतहर सईद, आपका मेज़बान आपके साथ। और नाज़रीन, आपके तमाम तर सवालात के जवाब देने आज भी हमारे साथ हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ फरमा है मौलाना अब्दुल्ला तारिक साहब। मारूफ आलिम दीन, मुफ़क्किर और दानिश्वर मौलाना अब्दुल्ला तारिक साहब का हम स्टूडियो में पुरतपा खैर मक़दम करते हैं। समीम क़ल्ब से मौलाना अब्दुल्ला तारिक साहब का स्टूडियो में हम इस्तक़बाल करते हैं। शुक्रिया। नाज़रीन, राह निजात में हमारा आज का मौजू है समाज के दबे कुचले, कमज़ोर और पसमानदा लोगों के हुकूक़। हज़रात, एक नए दिन का आगाज़ हो चुका है, ताज़गी भराई दिन हमारी ज़िंदगी में दाखिल हो चुका है, शामिल हो चुका है। और इस दिन में हमें बहुत सारे काम अंजाम देने हैं, बहुत सारे हुकूक़ अदा करने हैं, बहुत सारे फ़राइज़ अंजाम देने हैं। गोया बहुत सारे ऐसे हमें काम करने हैं जो कि हमारे घर वालों के लिए, हमारे समाज के लिए और हमारे वतन के लिए फ़ायदेमंद साबित हों। और हज़रात, इस्लाम ने हर एक के तय हुकूक़ तय किए हैं, कुछ फ़राइज़ तय किए हैं। मसलन माँ बाप के हुकूक़ हैं, भाई बहन के हुकूक़ हैं, हमसाया के हुकूक़ हैं, समाज के हुकूक़ हैं, वतन के हुकूक़ हैं। तमाम हुकूक़ इस्लाम ने तय किए हैं और साथ ही साथ तमाम लोगों के लिए फ़राइज़ भी तय किए हैं, यानी हुकूक़ और फ़राइज़ दोनों तय किए हैं। आज हम अपनी बात का आगाज़ समाज के पसमानदा और कमज़ोर लोगों के हुकूक़ के ताल्लुक़ से मौलाना साहब की रहनुमाई हासिल करेंगे। आगाज़ यहीं से करते हैं मौलाना अब्दुल्ला तारिक साहब से अपनी बात का कि मौलाना साहब, हमने पसमानदा, कमज़ोर और दबे कुचले लोगों की बात की है, इस ज़ुमरे में कौन आते हैं? सबसे पहले तो ये जान लेना बहुत ज़रूरी है। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन, अम्मा बाद। मोहतरम हज़रात, अल्लाह ताला ने इस दुनिया में सबको एकसा नहीं बनाया है, दर्जात मुकर्रर किए हैं, ऊंचा नीचा बनाया है और उसमें उसकी लाखों मसलहतें हैं जिनसे अगर हम गौर करें तो हम खुद भी वाकिफ हो सकते हैं। लेकिन किसी का कमज़ोर होना उसके जलील होने की अलामत नहीं है। जी जी। किसी का ताकतवर होना उसके हावी हो जाने और उसके ऊपर जुल्म करने का इस्तेकाक नहीं बन जाता। जी। बेशुमार लोग हैं और हमारे मुल्क में एक नामालूम ज़माने से जी हज़ारों साल से ये चला आ रहा है कि कुछ तबक़ात कमज़ोर समझे जाते हैं और वो इस हद तक तो कोई हर्ज नहीं है कि कोई कमज़ोर है जी लेकिन उसकी वजह से कुछ महरूमियों का शिकार बना दिया जाए, उसे ये जायज़ नहीं है। शरीयत ने इस बात के लिए हिदायत मुकर्रर की हैं कि कोई आदमी अगर कमज़ोर है तो उसके कुछ हुकूक़ हैं, जो ताकतवर है उसकी जिम्मेदारी है कि वो उनकी रियायत करे। जी बेशक। तबक़ाती तौर पर भी कुछ लोग, कुछ ख़ानदान और बिरादरियाँ और नस्लें जो है वो भी कमज़ोर समझी जाती हैं और एक ही ख़ानदान के अंदर कुछ कमज़ोर अफराद होते हैं, बच्चे हैं, बूढ़े हैं, बीमार हैं, उसके भी वो भी कमज़ोर हैं एक तरह से, उनके भी कुछ हुकूक़ हैं। जो समाजी तौर पर कमज़ोर समझे जाते हैं उनके भी कुछ हुकूक़ हैं। लेकिन इस बात की वजह से कोई आदमी इस काबिल नहीं होता कि हम उसके साथ बैठे नहीं, उसको अपने बराबर में न बिठाएं, उसको किसी हक से महरूम कर दें, उससे नफरत का इजहार करें, इसकी शरीयत इजाज़त नहीं देती। यानी अगर जो इंसान है वो हज़रत आदम की औलाद है। बेशक बेशक। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुल्लुकुम बनी आदम व आदम मिन तुराब। हर एक तुम में से आदम का बेटा है। बेशक जी। और आदम मिट्टी से बने थे, बिलाशुबा। तो सबकी असल जो है मिट्टी है, फिर आदम की औलाद है। एक बाप की औलाद में से कोई नीचा कोई ऊंचा नहीं हो सकता, सब बराबर होते हैं। सब बराबर होते हैं। फिर अपनी अपनी सलाहियत है। बेशक। 4 बेटे हैं एक बाप के, एक ने पढ़ लिख कर नहीं दिया, 1000 कोशिशों के बावजूद स्कूल से कॉलेज से भागता रहा, गया नहीं, आखिर वो खाली रह गया। 3 ने जो है काबिलियत हासिल की। अब जब वो बड़े हुए हैं और दूसरों ने अपनी तालीम के फ़वाइद हासिल किए हैं और इसने अपनी गफलत के नुकसानात उठाए हैं, अब ये बुरा कह रहा है माँ बाप को और दूसरों को कि मुझे नहीं पढ़ाया, इनको पढ़ा दिया। सही बात यह है कि पढ़ने के लिए कोई सहारा देता है तो सहारा कबूल करने की सलाहियत भी होनी चाहिए। सही बात है, बिल्कुल। एक आदमी, बच्चा जो है, जो पोलियो मारी हुई टांगे हैं जिसकी, उसको गडूलना और वाकर सहारा नहीं दे सकता। उसके अंदर अपनी भी सलाहियत होनी चाहिए। सही फरमाया। तो घर में जो कमज़ोर अफराद हैं उनके लिए भी हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इन्नकुम तुनसरून व तुरज़क़ून बिज़ुअफ़ाइकुम। तुम्हें जो रोज़ी दी जाती है, अल्लाह की तरफ से रोज़ी की राहें खुलती हैं बेशक, और तुम्हें मुख्तलिफ मामलात में खुदा पाक तुम्हारी मदद करता है, इसमें तुम्हारे कमज़ोरों का हिस्सा होता है। कमज़ोर की वजह से तुम्हें मिलता है। बिल्कुल। जो आदमी कमा रहा है, बज़ाहिर उसके हाथों पैसा आ रहा है जी, देखने में तो ये हो रहा है कि ये
کما رہا ہے, ان کو کھلا رہا ہے, لیکن قدرت یہ کہتی ہے کہ ان کی وجہ سے تمہیں مل رہا ہے. صحیح بات ہے. اسلام نے سب کو یکساں جانا ہے, سب کو برابر جانا ہے, سب کے برابر حقوق طے کیے ہیں, چاہے وہ معاشی طور پر کمزور ہو, چاہے ذہنی اعتبار سے کمزور ہو, چاہے جسمانی اعتبار سے کمزور ہو, رنگ کی شکل میں یا پھر نسل کے طور پر امتیاز اسلام نے برتنے کی بات بالکل نہیں کی ہے. مولانا صاحب, اب ہم ان کے حقوق کی بات کرتے ہیں. ایسے لوگوں کے حقوق کیا ہیں؟ دیکھیے, ہر آدمی کا حق یہ ہے کہ اس کو انسانی برابری کے لحاظ سے اس کو برابر سمجھا جائے. جی. کوئی آدمی درجے کے لحاظ سے اونچا ہے, پوسٹ کے لحاظ سے اونچا نیچا ہے, یہ ہو سکتا ہے, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. بالکل. لیکن اس کی عزت نفس ہر ایک کی ضروری ہے. بلا شبہ. ایک آدمی چپراسی ہے آفس میں, ایک افسر ہے, جی, اس کو بھی اس کی عزت کا خیال رکھنا اسے ضروری ہے. وہ اسے حکم دے گا یہ کام کرو, لیکن اس میں ڈانٹ کر حکم نہیں دینا چاہیے. مولانا صاحب, ہم سماج میں عام طور پر دیکھتے ہیں اور قدیم زمانے سے یہ چلا آ رہا ہے کہ جو ہمارے ماتحت ہیں, اگر ہم اس سے بڑے افسر ہیں یا امیر ہیں یا پھر زمیندار ہیں یا پھر رتبے میں بڑے ہیں, حیثیت میں بڑے ہیں, تو ہم سے جو کمتر ہے اس سے ہم برابری کا سلوک نہیں کرتے ہیں بلکہ ڈانٹ پھٹکار کے کام کرتے ہیں. اسلام اس تعلق سے کیا ہماری رہنمائی کرتا ہے؟ اسلام کی کیا تعلیمات ہیں؟ دیکھیے, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ملازموں غلاموں کے بارے میں یہ فرمایا ہے, اطعموہم مما تاکلون والبسوہم مما تلبسون, جو کچھ تم کھاتے ہو وہ ان کو کھلاؤ, جو کچھ تم پہنتے ہو وہ ان کو پہناؤ. اور اب سے پہلے ہم ایک دو مرتبہ اس بات کا ذکر کر چکے ہیں کہ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو جلیل القدر صحابی ہیں, ان سے ملاقات کے لیے ایک صاحب گئے تو ایک نوجوان کو ان کے ساتھ دیکھا, ان کے ساتھ بیٹھ کے تو کھانا کھا رہا ہے, اور جس تھان میں سے حضرت ابو ذر غفاری کے کپڑے بنے ہیں اسی تھان میں سے اس کے کپڑے بنے ہیں. کیا بات ہے. تو اس نے یہ محسوس کیا یہ ان کا بیٹا ہوگا. عام طور پر یہ برابری اپنے اولاد اور باپ کے درمیان تو ہوتی ہے, جی, ملازم غلام کے لیے نہیں ہوتی. جی. تو اس آدمی نے پوچھا کہ تم ان کے بیٹے ہو؟ انہوں نے کہا نہیں, بیٹا نہیں ہوں, میں ان کا غلام ہوں. انہوں نے کہا تم ان کے ساتھ ہی کھاتے ہو, ان کے جیسے لباس پہنتے ہو, برابر کی حیثیت ہے. انہوں نے کہا کہ ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی حکم دیا ہے ہمیں, اور ہمارے آقا اسی کے مطابق چلتے ہیں. تو یہ چیز جو ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے رہی یہ بات کہ ہر چیز سے برابری نہیں ہو سکتی, درجے میں برابری نہیں ہو سکتی. وہ ملازم یا وہ غلام اپنے آقا سے نہیں کہے گا ایک گلاس پانی لے کے آؤ. صحیح. برابری کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہر درجے میں برابر ہو گیا, لیکن انسانی مرتبے میں وہ برابر ہے, اس کے ساتھ وہی سلوک کرنا چاہیے. حقارت آمیز سلوک نہ کیا جائے, جس طرح سے اپنی اولاد کے ساتھ کرتے ہو اس طرح سے اس کے ساتھ کرو. آج بھی عربوں میں سارے جو کچھ بھی حالات ہیں اس کے باوجود آج بھی یہ ہے کہ ڈرائیور کو اپنے ساتھ بٹھا کے کھانا کھلاتے ہیں. اس کو ہمارے یہاں اس کا تصور نہیں ہو سکتا. بالکل, اس کو حقیر نہیں جانتے, حقیر نہیں سمجھتے. یہ بات الگ ہے کہ کسی میٹنگ میں بیٹھ کے کچھ رازداری کی بات بھی کرنی ہے اور ڈرائیور کو وہاں بٹھانا مناسب نہیں ہے, تو وہ الگ وجہ ہوئی, ورنہ اس وجہ سے کہ وہ ہمارے برابر بیٹھنے کے قابل نہیں ہے, شریعت میں یہ تصور نہیں ہے. یعنی کسی کو حقیر دیکھنا یہ شریعت نے نہیں بتایا ہے, سب کو برابری کا درجہ دیا ہے. اور جہاں تک آپ نے کھانے کی بات کہی ہے یا سلوک کی بات کہی ہے, تو ایک دسترخوان پر بیٹھ کر کھایا جا سکتا ہے اور بہتر سلوک اس کے ساتھ کیا جانا چاہیے, اور اس میں کسی برادری کا کوئی فرق نہیں. کوئی اسلام کے نقطہ نظر سے وہ آدمی جو صفائی کا کام کرتا ہے, جی, کوئی امتیاز نہیں ہے, وہ اور ہم برابر میں ساتھ بیٹھ کے کھا سکتے ہیں. شریعت اس سے مانے نہیں ہوتی. صحیح بات ہے. اور اگر اس کے ہاتھوں میں کچھ گندگی لگی ہوئی ہے تو کوئی بہت اونچی ذات کا آدمی ہے, اس کو بھی ہاتھ دھو کے آنا چاہیے. اگر اس نے شراب پی رکھی ہے تو اس کو ہمارے برتنوں میں پانی نہیں پینا چاہیے, چاہے بہت اونچی ذات کا ہو یا بہت نیچی ذات کا. صحیح بات ہے. تو ذات کی اونچائی نیچائی شریعت میں کوئی اہمیت نہیں رکھتی. نہیں ہے. اچھا, اسی طریقے سے ایک بات میں اور عرض کر دوں کہ کچھ لوگ جب حالات ان کے ٹوٹ جاتے ہیں تو بہت باحیثیت ہونے کے باوجود بھی وہ بیچارہ اپنے آپ کو کمزور سمجھنے لگتا ہے, اور اونچے لوگوں, باحیثیت لوگوں, دولت مندوں, عہدے داروں کے برابر میں بیٹھنے کی اپنے آپ کو اہلیت نہیں سمجھتا. لیکن ایسا آدمی زیادہ اللہ کی رحمتوں کا مرکز ہوتا ہے اور اس کے ساتھ زیادہ اللہ کی رحمتیں ہوتی ہیں. مجھے ایک حدیث یاد آ رہی ہے, ایک واقعہ یاد آ رہا ہے. حافظ ابو نعیم اصفہانی کی ایک مشہور کتاب ہے حلیۃ الاولیاء. اس میں انہوں نے حضرت مالک بن دینار, بڑے اونچے بزرگ گزرے ہیں, ان کے حوالے سے یہ بات نقل کی ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے پوچھا کہ پروردگار این ابغیک, میں تجھے کہاں ڈھونڈوں؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا انا عند المنکسرۃ قلوبہم, میں ٹوٹے ہوئے دل والوں کے ساتھ ہوتا ہوں. سبحان اللہ, کیا بات. جس کا دل ٹوٹ گیا ہے, تو بچا بچا کے نہ رکھی سے. علامہ اقبال نے کہا ہے تو بچا بچا کے نہ رکھی سے, تیرا آئینہ ہے وہ آئینہ جو شکستہ ہو تو عزیز تر ہے نگاہ آئینہ ساز میں.
हर आईना, हर शीशा, हर गिलास साबुत है तो सबको अजीज है, टुकड़े हो गए तो सबके लिए बेकार है। लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन का मामला यह है कि जो शीशा टूट के चूरा चूरा हो गया उससे ज्यादा अजीज होता है। बेशक बेशक। तो जिसके दिल टूट जाए वो अल्लाह के यहाँ ज्यादा अहम हो जाता है, ज्यादा काबिल रियायत हो जाता है। इसलिए हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, खुद अपने बारे में हुजूर ने फरमाया, जी जी, अब गुनी इंदल ज़ुअफ़ा फ़इन्नकुम तुनसरून व तुरज़क़ून बिज़ुअफ़ाइकुम, मुझे भी अगर तुम्हें ढूंढना है तो कमजोर गरीब लोगों के पास जाओ, वहां मिलूंगा मैं। बेशक, और कमजोर लोगों को गले लगाना चाहिए, उनकी दिल आजारी नहीं करनी चाहिए। दिल टूटा हुआ है, उनको जब आप गले लगाते हैं तो अल्लाह रब्बुल आलमीन के नज़दीक आप अजीज हो जाते हैं। बेशक, और इन सबको एक मोहब्बत देने की बात है, उनकी हमदर्दी करने की बात है। मौलाना साहब, जो साहिब हैसियत है, जो रुतबेदार है, ओहदेदार है, बड़ा है, वो उसकी क्या जिम्मेदारी बन जाती है? अगर हम समाज के पसमानदा लोगों की बात करें, कमज़ोर लोगों की बात करें, दबे कुचले लोगों की बात करें, तो उनकी क्या जिम्मेदारियां उनके तय बन जाती है? देखिए, उसकी जिम्मेदारी यह है कि जो कुछ खुदा पाक ने उसे दिया है, जी जी, इज्जत दी है, उस इज्जत में से दूसरों को हिस्सा दे। ओहदा दिया है, अपने ओहदे से लोगों को फायदा पहुंचाने की कोशिश करें। कितने लोग ऐसे होते हैं बगैर ये देखे कि हमारे खानदान का आदमी है, हमारे मजहब का आदमी है, ये देखे बगैर, जिसको देखा कि कुछ तो पढ़ा लिखा मेहनती लड़का है, कहीं कोशिश करके उसे किसी काम में लगवा दिया। एक आदमी को आपने 2 दिन 3 दिन 10 दिन खाना खिला दिया, वो इतना बड़ा काम नहीं है, आपने उसको नौकरी लगवा दी। आपका असर रसूख है, आपकी बात अफसरों में चलती है, किसी ऑफिस में आप एक हैसियत रखते हैं और वहां आपको जरूरत पड़ी कि वहां एक आदमी फिट हो सकता है, वहां उसको लगवा दीजिए, मुस्तकिल उसका सिलसिला चल गया। बेशक जी। सिर्फ उसका पेट नहीं भर रहा है, उसके घर के 4-6 आदमी जो और हैं उनका भी सिलसिला बन गया। वो सारी उम्र आपको दुआ देगा, और दुआ न भी दे, वो रब्बुल आलमीन देख रहा है कि भूखे पेट को जो खाना मिल रहा है और इसकी रूह को जो सुकून मिल रहा है, ये इस आदमी की कोशिश में मिला है। खुदा पाक आपको उसका बदला कहीं ना कहीं जरूर देगा। इसी तरीके से कोई भूखा है, कोई सर्दी का मौसम में एक आदमी ठिठर रहा है, आपके पास कपड़े हैं और कई हैं, आप उनको दे दीजिए। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह ताला जब दौलत देता है, ओहदा देता है, इज्जत देता है, उसके साथ जरूरतमंद लोगों को उसके पास भेजता भी है। सही बात है जी। इनकी मदद करो। बेशक। जो आदमी अपने पैसे से दूसरों की मदद करता है, अपने ओहदे से दूसरों को सहारा देता है, अपने वसाइल से उस दूसरों को फायदा पहुंचाता है, खुदा पाक उसको और देता रहता है। बेशक। और जिस आदमी ने जो कुछ मिला उसको अपना समझ लिया, दूसरों की मदद नहीं की, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, फ़क़द अरज़तिल निअमत लिज़्ज़वाल, उसने अपनी नेमतों को ज़वाल के निशाने पर रख दिया, अब ये छिन जाएंगी इससे ये नेमत। सही बात है। अब हम फ़राइज़ की हमने बात की, मौलाना साहब गरीब के हुकूक़ की बात की, अब हम ये बात करते हैं कि जो शख्स गरीब के दबे कुचले लोगों के हुकूक़ की पामाली करता है, उसको शरीयत किस नज़र से देखती है? देखिए, एक तो आम आदमी के ऊपर जुल्म करने के मुकाबले में इसके ऊपर जुल्म करना ज्यादा संगीन बात होती है जी। मजलूम और आम तौर पर जुल्म किस पर करता है आदमी? जो अपने से कमजोर पर करता है जी। पैसे से कमजोर है, ओहदे से कमजोर है, जिस्मानी ताकत से कमजोर है, उसके ऊपर जुल्म करता है जी जी। एक तो हालात का मारा हुआ है, दूसरा आप भी उसके ऊपर जुल्म कर रहे हैं, उसका दिल टूट जाता है। हाँ, उसका दिल टूटता है। और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ये फरमाता है, जब मजलूम के ऊपर जुल्म किया जाता है तो अल्लाह ताला फरमाता है कि लानसुरन्नक वलो बादा हीन, मैं तेरी जरूर मदद करूंगा चाहे थोड़ा सा वक्त लग जाए। और वक्त भी क्यों लगता है? जालिम को मौका दिया जाता है कि शायद वो खुद अपनी इस्लाह कर ले और उसे एहसास हो जाए और वो उससे कहे, भाई मुझसे गलती हो गई, मैंने उस दिन आपको कुछ गलत सलत कह दिया था, माफी चाहता हूँ, और उसकी कुछ मदद करे। जिस दिल को उसने दुख पहुंचाया है उसको राहत भी पहुंचाए, इसका मौका मिल जाए, तो अल्लाह ताला ये मौका इसलिए देता है। यहाँ एक दो बातें मैं उस अर्ज कर दूं उन कमजोर लोगों के लिए जो कमजोर हैं, हालात के टूटे हुए हैं, उनको अपनी कमजोरियां लेकर लोगों के पास नहीं जाना चाहिए जी। जो खुदा पाक ने एक मुंह दिया है खाने के लिए, तो 2 हाथ और 2 पैर भी दिए हैं कमाने और मेहनत करने के लिए। बेशक बेशक। इसलिए अपनी हाजतमंदी को लेकर अपने वसाइल से काम लीजिए, अल्लाह रब्बुल आलमीन से अपनी मोहताजी को कहिए, किसी बंदे के सामने न जाइए। और मौलाना साहब एक चीज़ ये है कि अपने से कमज़ोर, अपने मातहत या फिर अपने अंडर में काम करने वालों को हक़ारत की नज़र से नहीं देखना है, उनकी बेइज्जती नहीं करनी है, उनके साथ बराबर का सलूक करना है। वो अपना काम कर रहे हैं, आप अपना काम कर रहे हैं, आप काम करवा रहे हैं, वो काम कर रहा है, वो गरीब है लेकिन वो उसकी अपनी एक हैसियत है, अपनी इज़्ज़त है, वक़ार है।
اور کئی مرتبہ ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ جو اپنے ماتحت ہیں ان سے ضرورت سے زیادہ کام لے لیا جاتا ہے اپنے رسوخ کی وجہ سے، اپنے جو طاقت کی وجہ سے. ایسا کرنا بھی مناسب نہیں ہے. یہ ظلم ہے. اور اگر کبھی ایسا ضرورت پڑ جائے، کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ وہ کیا ڈیوٹی کا کام جو ہے وہ شام کو 5 بجے پورا ہو گیا، ختم ہو جاتا ہے، 6-7 بجے تک روک کے تھوڑا رکھتے سا ہیں. کام بچا ہوا ہے، جی جی ہم نے اس سے کہا کہ ذرا سے یہ بھی کر دو، اور 1 گھنٹہ ہم نے اس سے کام اور لے لیا، یا تو ڈیلی ویجز کے حساب سے جو اس کا گھنٹے کا بنتا ہے وہ دے دیجیے، جی یا وہ باقاعدہ بھی نہ کریں تو کچھ نہ کچھ اسے سمجھ دیجئے، جتنی اس نے زائد محنت کی ہے آپ کی طرف سے زائد صلہ بھی اس کو مل جانا چاہیے. اور یہاں پر ملازم کی بھی ایک ذمہ داری بن جاتی ہے کہ وہ بھی اپنے کام کو پوری ایمانداری کے ساتھ وقت کے اندر ہی ختم کرے. مولانا صاحب، تو نتیجہ یہ نکلا کہ جو کمزور ہیں، سماج کے دبے کچلے لوگ ہیں، پسماندہ لوگ ہیں، ان کے ساتھ ہمیں ظلم نہیں کرنا ہے، ان کے ساتھ برابری کا سلوک کرنا ہے، ان کے ساتھ ہمدردی کا سلوک کرنا ہے. انہی کلمات کے ساتھ مولانا صاحب اپنے کالر سے رجوع کرتے ہیں. سائرہ صاحبہ ہماری پہلی کالر ہیں، ان کا سوال شامل کرتے ہیں. خیر مقدم آپ کا بہن سائرہ، سوال پوچھیے. ٹی وی کی آواز بند کر دیجئے سائرہ صاحبہ اور سوال پوچھیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام، فرمائیے. میرا سوال یہ ہے کہ اگر کوئی جیسے کمانے والا ہے، بزنس کرنے والا ہے، جی، اب خود حج نہ کرے، پہلے اپنے بیوی بچوں کو، ماں باپ کو حج کرائے تو کیسا ہے؟ اپنا حج کرنا ضروری ہے پہلے کہ دوسروں کو کرا سکتا ہے؟ ٹھیک ہے بہن، آپ کا سوال ہم نے نوٹ کر لیا ہے اور جواب کے لیے کچھ لمحوں کا انتظار کرنا ہوگا. عبد الخالق صاحب ہماری فون لائن پر آ چکے ہیں، ان کا ہم سوال نوٹ کر لیتے ہیں. خیر مقدم آپ کا خالق صاحب سوال پوچھیں. عبد الخالق صاحب، خیر مقدم آپ کا راہ نجات میں سوال پوچھیے. ہلو، غالباً عبد الخالق صاحب سے ہمارا رابطہ نہیں ہو پا رہا ہے. مولانا صاحب، سائرہ صاحبہ کا سوال آپ کے حوالے ہے، کیا رہنمائی ہے اس تعلق سے؟ یہ مسئلہ جو ہے عام طور پر ہمارے یہاں، ہمارے اس ملک کا حال مجھے معلوم ہے، اور ہمارے ایشیا میں عام طور پر یہی سمجھا جاتا ہے کہ باپ نے تو حج کیا نہیں ہے، بیٹا حج کو چل دیا. جی، یہ کوئی اس بات کا تعلق نہیں ہے کہ ایک اعزاز ہے، اعزاز ان کو نہیں ملا، اس نے کیوں لے لیا. جس کے اوپر فرض ہوا ہے اس کو حج کرنا چاہیے. ماں باپ اپنے زمانے میں اس قابل نہیں ہوئے کہ وہ حج کو جا سکیں، مالی گنجائش اتنی نہیں ہوئی، حالات سازگار نہیں ہوئے. بیٹے کو اللہ تعالیٰ نے گنجائش دی، اس کے اوپر حج فرض ہو گیا. تو اب یہ ضروری نہیں ہے کہ پہلے وہ ماں باپ کو کرائے تب وہ حج کرے. اگر وہ دونوں کر سکتے ہیں، وہ خود بھی کر سکتا ہے، ماں باپ کو بھی کرا سکتا ہو، تو بہت اچھی بات ہے. اور اگر پہلے ماں باپ کو ترجیح دے حج کرانے میں، اگر اس کے اوپر فرض ہو گیا ہے تو اس کو جانا ضروری ہے، پہلے خود کا کرنا ضروری ہے. ضروری ہے. اگر کرا دے گا تو ان کا حج بھی ہو جائے گا، اس سے انکار نہیں ہے. جی جی، لیکن ان کے اوپر فرض، جو فرض نہیں ہے، مثال کے طور پر فجر کی نماز تو پڑھی نہیں اس نے، جی، اشراق پڑھنے کے لیے بیٹھا ہوا ہے. جب اشراق کا وقت ہوا تو اشراق پڑھ کے گھر چلا گیا. ارے بھائی تم نے فجر کیوں نہیں پڑھی؟ یہ تو کوئی وجہ نہ ہوئی. صحیح بات ہے. جو چیز ہمارے اوپر فرض ہے اس کو ہمیں کرنا ضروری ہے. اب وہ اگر وہ بھی ہو سکتا ہے، اللہ تعالیٰ نے اتنی گنجائش دی ہے کہ تینوں آدمی جا سکتے ہیں، تو تینوں چلے جائیں تو بہت ہی اچھا ہے. اور اگر ایک بات اور بھی بتا دو، تجربے کی بات یہ ہے کہ جب میاں بیوی میں سے ایک آدمی حج کر لیتا ہے، شوہر نے حج کر لیا، بیوی کو ساتھ نہیں لے گیا، تو عام طور پر جب اللہ تعالیٰ گنجائش دیتا ہے تو اس کے بعد بیوی کے ساتھ کون جائے؟ محرم کا مسئلہ پیدا ہوتا ہے. بالکل. اس لیے تھوڑا سا زور لگا کے اگر آپ میاں بیوی ہیں دونوں چلے جائیں تو اچھا ہے. یا پھر اللہ تعالیٰ آگے توفیق دے وہ اپنے بیٹے کے ساتھ چلی جائے وہاں، تو بھی کوئی حرج نہیں ہے. سب سے اچھی بات آپ نے بتائی کہ اگر شوہر بیوی میں سے اگر شوہر پہلے جانا چاہتا ہے تو اگر وہ تھوڑا انتظار کر سکتا ہے، اپنی اہلیہ کو اپنے ساتھ لے کر جائے تو زیادہ اچھا ہے. ہم نے مولانا صاحب یہ دیکھا ہے کہ بعد میں بیوی رہ ہی جاتی ہے، محروم رہ جاتی ہے. جی، اس لیے کہ دوبارہ ساتھ جائے تو ایسے حالات ہوئے نہیں. جی جی. اور بچہ بھی اس قابل نہیں. جی جی، بچہ اس قابل ہوا تو حالات سازگار نہیں. بے شک بہت ساری چیزیں اس طرح سے مسئلے پیدا ہو جاتے ہیں، لیکن کوشش یہی ہونی چاہیے کہ دونوں لوگ ساتھ میں جائیں. اقبال حسین صاحب مدھیہ پردیش سے ہماری فون لائن پر آ چکے ہیں. خیر مقدم کرتے ہیں آپ کا. اقبال صاحب سوال پوچھیں. عالم صاحب کو آپ کو بہت بہت میری طرف سے سلام قبول ہو. وعلیکم السلام اقبال صاحب. اگر میرا بڑا لڑکا غصہ بہت کرتا ہے نا، اس کے بال بچے نہیں ہو رہے. ایک تو غصہ کرتے ہیں، دوسرا آپ بتا رہے ہیں کہ اولاد نہیں ہے. جی ہاں، 8 سال ہو گئے شادی ہوئے. 8 برس ہو گئے ہیں. ایک تو مولانا صاحب غصہ زیادہ کرتے ہیں، تو غصہ کس طرح سے کم ہو؟ جو وجہ غصے کی ہے وہی وجہ اولاد نہ ہونے کی ہے. ان کے اوپر کچھ اثرات ہیں، وہی اثرات ان کو جھنجھلاہٹ میں رکھتے ہیں اور وہی اولاد میں رکاوٹ ہو سکتی ہے. اس لیے ان کو چاہیے کہ سورہ بقرہ کا اہتمام کریں، آیت الکرسی پڑھتے رہا کریں،
کوئی اچھا عامل ملے تو اپنے آپ کو چیک کرا لیں اور اپنے لیے کچھ روحانی علاج کی کوشش کریں۔ بہت شکریہ، امید ہے اقبال حسین صاحب کو اپنے سوال کا جواب مل چکا ہے۔ سمینہ صاحبہ رامپور سے سوال پوچھنا چاہتی ہیں، ہم خیر مقدم کرتے ہیں۔ سمینہ صاحبہ آپ کا سوال پوچھیے۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام بہن، اب آواز بلند اپنی بات کہہ دیجیے۔ جی میرا سوال یہ ہے کہ میرے شوہر نہ ہی کوئی اپنا جو ان کی شریعتاً اعتبار سے فرائض ہیں وہ انجام دیتے ہیں میرے ساتھ، اور نہ ہی وہ اپنے گھر میں رہنے کے لیے مجھے جگہ دیتے ہیں۔ تو اس کے لیے مولانا صاحب سے کہتا کوئی ایسا وظیفہ بتا دیں کہ جس سے ان کے دل میں میرے لیے محبت پیدا ہو جائے اور جتنی بھی شریعتاً واجبات ہیں ان کے وہ میرے ساتھ ادا کریں۔ بہت شکریہ بہن، اللہ سے ہم دعا یہی کرتے ہیں کہ ان کو اللہ عقل دے اور اپنے جو فرائض ہیں وہ ادا کریں۔ مولانا صاحب کیا صورت ہر اختیار کریں؟ آدمی کی شریعت نے کچھ ذمہ داریاں دی ہیں، جی کچھ حقوق ہیں، کچھ فرائض بھی ہیں۔ بے شک جی، ہر آدمی اپنے حقوق حاصل تو کرنا چاہتا ہے سامنے والے سے، لیکن سامنے والے کے جو فرائض ہمارے ذمہ ہیں، جو ذمہ داریاں ہیں ان کو پورا نہیں کرنا چاہتا۔ یہ یک طرفہ شریعت نہیں چلانا چاہتی، جی اس لیے ان کی محبت ان کے شوہر کے دل میں ہو جائے، اس کے لیے تو ان کو چاہیے کہ ہو سکے تو ہر نماز کے بعد 101 مرتبہ یا ودودو پڑھ لیا کریں۔ اور جہاں تک باقی چیزوں کا تعلق ہے، اگر محبت پیدا ہو جائے گی تو ساری چیزیں اپنے آپ ہو جائیں گی۔ اور یہ بہن سے بھی ہم یہ کہیں گے سمینہ سے کہ اپنے اندر وہ چیزیں کچھ اور اضافہ کر دیں، جذباتی طور پر قریب آنے کا، اپنی خدمت، اپنی خوش اخلاقی میں اضافہ کریں۔ جی جی جی، اور ان ساری چیزوں کے لیے آپ یا قاضی الحاجات پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے دعا کریں۔ امید ہے انشاءاللہ تعالیٰ یہ حالات سازگار ہو جائیں گے اور وہ اپنی ذمہ داریوں کو پورا ادا کرنے کی کوشش کریں آمین گے۔ آمین۔ ہم سارے جو شوہر اور بیوی کے رشتے کے تعلق سے دعا کرتے ہیں کہ دونوں ایک دوسرے کا قریب ہے۔ ہمارا صاحب بہت خوبصورت رشتہ ہے، اگر ہم اس کو محبت کے پانی سے سینچیں گے تو بہت پروان چڑھے گا، بے شک پھل جی پھول آئیں گے۔ بے شک۔ ظاہرہ بہن ہیں اپنے سوال کے ساتھ ہماری فون لائن پر، دلی سے سوال پوچھنا چاہتی ہیں، ہم خیر مقدم کرتے ہیں آپ کا۔ بہن سوال پوچھیے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، فرمائیں۔ مولانا صاحب کو بھی میرا السلام۔ وعلیکم السلام بہن، آپ کا سلام پہنچ گیا ہے، فرمائیں۔ مولانا صاحب مجھے یہ بات کرنی تھی، میرے دیور ہے، اس کی طبیعت خراب رہتی ہے، علاج کرتا ہے پھر بھی اس کے کام لگتے نہیں ہے، کام پہ جانے کا من بھی نہیں کرتا۔ اور میرے آدمی بھی ایسے ہیں، کام کرنے کے لیے بولو تو جاتے نہیں ہیں، ان کے ہاتھ میں نا کسی چیز کے سے انفیکشن ہو گیا ہے، ہاتھ میں نا دانا، علاج کرا رہے تھے، آرام نہیں ہوا ہے، اب دوسرے جگہ کروائیں گے۔ اللہ بہتری کا معاملہ فرمائے۔ بہن مولانا صاحب کی رہنمائی آپ تک پہنچ رہی ہے، اس پر عمل ضرور کیجیے گا۔ مولانا صاحب دو لوگوں کے لیے فکر مند ہیں، اپنے شوہر کے لیے اور اپنے دیور کے لیے۔ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ کچھ چھوٹی موٹی غلطیاں ہیں جن کی گرفت میں ہیں یہ دونوں۔ جی ان کو چاہیے، ایک تو یہ آپ کے شوہر بھی اور آپ کے دیور بھی دونوں بار بار نماز توبہ پڑھیں، کم سے کم 50 رکعت، ان کو دونوں کو 50 رکعت نماز توبہ 2 رکعت کر کے نیت باندھیں۔ ایک ہفتے کے اندر یہ 50 رکعت یہ پورا کر لیں اور 50 رکعت یہ پورا کر لیں، اور اللہ تعالیٰ سے معافی مانگیں کہ پروردگار ہماری ناکامی، ہماری صحت کی خرابی، ہمیں کام نہ لگنا، یہ جس غلطی کی وجہ سے، جس کوتاہی کی وجہ سے ہم اس کے لیے معافی چاہتے ہیں اور تجھ سے کام مانگتے ہیں۔ جب کام خدا پاک دیتا ہے تو گھر بیٹھے کام آ جاتا ہے۔ بے شک جی، بھئی ہمارے پاس یہ کام ہے اور تم اچھے کاریگر ہو عمارت کے، ہم اپنی بلڈنگ بنانا چاہتے ہیں، ہمارے یہاں کام کر لو۔ اور ہمارے اندر بھی جذبہ پیدا کرتا ہے اللہ کے کام کی طرف آگے کام بڑھیے، کے لیے شوق پیدا ہوتا ہے، اس لیے بار بار نماز توبہ پڑھیے، اللہ تعالیٰ سے معافی مانگیے، اور ان کے گھر والوں کو بھی چاہیے کہ وہ بھی اللہ تعالیٰ سے دعا کریں۔ اللہ کی ڈور پکڑنا سب سے بڑا سہارا ہے، دنیا کا ہر سہارا کمزور ہے، بے شک، لیکن اللہ رب العالمین کا سہارا سب سے زیادہ طاقتور ہے۔ اس سے کہیے، اپنا دکھ درد ہر آدمی کسی سے کہہ سکتا ہے، کسی سے نہیں کہہ سکتا، جی اس سے ہر بات کہی جا سکتی ہے، بے شک بے شک، اسی لیے تنہائیوں میں اس سے کہیے اپنے دکھ درد کو اور اس سے مانگیے۔ ہم بھی دعا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ مدد فرمائے۔ اللہ کی ڈور کو مضبوطی سے تھامے رہیں۔ جموں کشمیر سے شبیر صاحب آ چکے ہیں ہماری فون لائن پر، فرمائیں شبیر صاحب۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ، بتائیں شبیر صاحب کیا جاننا چاہتے ہیں؟ جی میں یہ جاننا چاہتا ہوں، ایک آنکھوں کی بیماری ایک ہے جس کو ریٹوندی کہتے ہیں، تو ریٹنا پگمنٹوسا بھی اس کو کہتے ہیں، آر پی کہتے ہیں جی جی، تو سر اس کے بارے میں ٹریٹمنٹ کے بارے میں آپ کے پاس کوئی ایسا وظیفہ جس سے وہ تھوڑی سی امپرومنٹ ہو جائے؟ آپ نے علاج کرایا ہے شبیر صاحب؟ دیکھیے آل آف دا ورلڈ اس کا ٹریٹمنٹ نہیں ہے،
اس کا ٹریٹمنٹ نہیں ہے۔ مولانا صاحب رتوندھی اور سوال آپ کے سپرد ہے، رتوندھی کے مسئلہ بتا رہے ہیں، آنکھوں کی بینائی کے تعلق سے کوئی دعا اور کوئی وظیفہ اگر ہو تو بھائی کے ساتھ۔ دیکھیے ایسا کوئی مرض نہیں ہے جس کا علاج نہ ہو۔ بے شک حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ما انزل اللہ تعالی داء الا انزل له دواء علمه من علمه وجهله من جهله۔ کوئی بیماری ایسی نہیں جس کی دوا نہ ہو، فرق یہ ہے کہ کوئی آدمی جانتا ہے کوئی نہیں جانتا۔ اس لیے کوئی ڈاکٹر حکیم اگر اس کا علاج نہیں کر رہے ہیں تو آپ یہ کیجئے کہ ہر نماز کے بعد 21 مرتبہ یا نور اگر پوری آیت نہیں پڑھ سکتے ہیں، ورنہ اگر آیت پڑھ سکتے ہوں تو 18ویں پاری کی آیت ہے اللہ نور السماوات والارض، اللہ نور السماوات والارض، اور اگر یہ نہ پڑھ سکیں تو یا نور پڑھیں اور دونوں گھونٹوں پر دم کریں اور آنکھوں پہ پھیر لیا کریں۔ یہ مسلسل کریں انشاءاللہ تعالی، اور وقتاً فوقتاً نماز حاجت پڑھ کر اللہ تعالی سے دعا بھی کریں کہ پروردگار کسی کے پاس دوا ہو نہ ہو تیرے پاس ہر چیز کی دوا ہے، مجھے اپنے کرم سے شفا دے۔ آمین۔ اللہ تعالیٰ نے چاہا تو شفا ہوگی، ہم بھی دعا کرتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ۔ اور ایسی بات نہیں ہے، یہ ایک اسپتال میں اگر علاج سے انکار کر رہے ہیں تو دوسرے اسپتال سے رجوع کیا جا سکتا ہے۔ مولانا صاحب بات چیت کا سلسلہ ایک مرتبہ پھر جوڑیں گے، بریک کے بعد تمام ناظرین کا ایک مرتبہ پھر ہم تہہ دل سے استقبال کرتے ہیں، خیر مقدم کرتے ہیں اور بات چیت کا سلسلہ شروع کرتے ہیں۔ کالر ہماری فون لائن پر موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ ہلو السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، اپنا نام بتا دیجئے۔ مہرالنساء میرا نام ہے۔ مہرالنساء اور صاحبہ، مولانا صاحب سے دعا کے واسطے خاص درخواست ہے بھائی صاحب۔ جی بہن، کس تعلق سے اور کرانا؟ میرے بچے کی ہے نا روزی روزگار ایک دم باندھ دیا گیا ہے، سفلی علم کیا گیا ہے بولتے، اور اس کو اولاد بھی نہیں ہے حافظ صاحب۔ بہت شکریہ بہن۔ تو میرے بچے کے لیے دعا کیجیے، اور یہ جو روزی جو بندھی ہوئی ہے ہماری اس کے لیے کوئی یہ وظیفہ بتائیے مولانا صاحب۔ بالکل غور سے سنیے گا، مولانا صاحب کی رہنمائی آپ تک پہنچ رہی ہے۔ مولانا صاحب سوال آپ کے حوالے ہے۔ دیکھیے ایک تو سورہ بقرہ پڑھوائیے گھر کے اندر، اور بچے سے کہیے آیت الکرسی اگر آتی ہو تو بہت اچھا، اور نہ آتی ہو تو اسے یاد کر لینا چاہیے۔ اور سورہ فلق سورہ ناس جو قرآن مجید کی سب سے آخری صورتیں ہیں، 2 چھوٹی ہیں، وہ پڑھ کے صبح شام اپنے اوپر دم کر لیا کریں، اور نماز توبہ نماز پناہ پڑھیں، اور آپ بھی خود ان کے لیے دعا کیجئے، اور آپ گھر کے حالات کے لیے بھی دعا کیجئے۔ ہم بھی دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ حالات سازگار کرے۔ روزی اللہ تعالیٰ کی طرف سے سب کے لیے دی گئی ہے، بے شک۔ اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے هو الذی خلق لکم ما فی الارض جميعا، وہ ذات گرامی وہ ہے جس نے روح کے زمین کے اوپر جو کچھ ہے سب تمہارے لیے پیدا کیا ہے۔ بے شک۔ اسے کھانا نہیں پینا نہیں، اسے کپڑے نہیں پہننے، وہ ہر چیز سے بے نیاز ہے، سب کچھ ہمارے لیے ہے، بے شک۔ تو دے گا کیوں نہیں؟ بے شک۔ ہماری تلاش میں، ہماری محنت میں کچھ کمی رہ جاتی ہے، یا کسی ہماری غلطی کی سزا کے طور پر ہمیں خدا پاک محروم کر دیتا ہے۔ اس لیے نماز توبہ بھی پڑھیے، نماز پناہ پڑھیے، اور جد و جہد بڑھا دیجیے اپنی، اللہ تعالیٰ راستے کھولے گا۔ مولانا صاحب انہوں نے باندھنے کا ذکر کیا ہے، کسی نے باندھ دیا ہے کیا ہے، تو اس کے لیے کچھ لوگ تو یہ کہتے ہیں کوئی باندھ ہی نہیں سکتا، لیکن یہ سوچنا بھی غلط ہے۔ غلط ہے بہت۔ جادو سفلی کے نتیجے میں یہ چیزیں ہو جاتی ہیں، اور قرآن مجید میں یہ بتایا گیا ہے کہ جادو کے نتیجے میں وہ میاں بیوی کے تعلقات خراب ہو جاتے ہیں، کاروبار باندھ دیا جاتا ہے، یہ سب چیزیں ہوتی ہیں۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کچھ نہیں ہوتا، وہ جب گھرتے ہیں خود پھنس جاتے ہیں، تب جب احساس ان کی سمجھ میں آتا تھا کہ یہ بھی ہوتا ہے۔ آخر قرآن مجید کہہ رہا ہے کہ یفرقون بہ بین المرء وزوجہ، میاں بیوی کے درمیان جادو کے ذریعے نفرت پیدا کر دی جاتی ہے۔ اس طرح کے، اور ہمیشہ جادو کے ذریعے جو کام ہوتے ہیں سب خرابی کے ہوتے ہیں، اچھائی کا کوئی کام نہیں ہوتا۔ بے شک۔ تو ایسا اگر ہے بھی تو اس کو دور کرنے کا حل بھی خدا پاک نے دیا ہے۔ اس کے لیے سورہ بقرہ پڑھنا، ابھی ہم نے چند روز پہلے بتایا تھا کہ گھر میں چاروں کونوں میں صبح شام اذان کا اہتمام کریں۔ ہاں، بہت زور کی اذان نہیں، لوگ سوچنے لگے یہ کون سے وقت کی اذان ہو رہی ہے۔ جی ہاں، ہلکی آواز میں جو گھر کے اندر رہے، چاروں کونوں میں اذان کہی جائے، کم از کم 3 دن، صبح بھی اور شام بھی، اور سورہ بقرہ پڑھیں، اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، آیت الکرسی پڑھیں، سورہ فلق سورہ ناس پڑھیں، انشاءاللہ تعالیٰ حالات سازگار ہو جائیں انشاءاللہ تعالیٰ۔ 2 کالر ہیں، نیاز الدین صاحب ہیں اپنے سوال کے ساتھ ناگپور سے، اور اس کے بعد بہن عائشہ سے بات کریں گے جو کہ بھوپال سے سوال پوچھنا چاہتی ہیں۔ نیاز الدین صاحب فرمائیے۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی میں بچے نام کے معنی جاننا چاہتا تھا۔ ایک کا نام ہے امازیر، باواز بلند، امازیر، اور دوسرے کا نام ہے زیان علی، اس کے معنی جاننا۔ یہ نام وضاحت کے ساتھ نہیں پہنچ رہے ہیں
सफाई के साथ आवाज़ बुलंद फरमाएं। एक बच्चे का नाम है अमाजीर। अमागीर समझ आ रहा है मौलाना साहब? अमाजीर। अमाजीर अमाजीर जी। और दूसरे का नाम है जयान। जयान जयाल, एक जयाल अमाजीर। मौलाना साहब JAY इतने जो मुश्किल नाम हैं, ये जिसका सुनना और समझना ही मुश्किल हो जाए तो पहले तो मैं मशवरा जहाँ तक यही है। समझता हूँ ये लफ्ज़ हमारी नज़र से कहीं नहीं गुजरा। हाँ। इसके लिए डिक्शनरी देखनी पड़ेगी और उसमें भी अयाजील और ये तस्दीक करना चाहिए, और नाम बहुत इस तरह से नाम रखना रखने चाहिए से जो पहले बामाना हो समझना चाहिए। और लेने में भी आसानी हो, छोटे हों। ज़याल जो है, ज़याल भी जिया तो और गलत हो जाएगा। जी जी, ज़याल जो है वो भी कोई बामाना लफ्ज़ नहीं लग रहा है। समझ में भी नहीं आ रहा है कि वो जो उन्होंने अदा किए हैं अल्फाज वही हम तक पहुँचे हैं। भोपाल से आयशा साहिबा हैं, उनसे बात करते हैं। खैर मक़दम आपका आयशा साहिबा। टीवी की आवाज़ बंद कर दीजिए और उसके बाद सवाल पूछिए, क्या जानना चाहती हैं? जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आयशा पहले अपनी टीवी की आवाज़ बंद कर दीजिए। ठीक है जी जी फरमाइए। पहली बात तो ये आपका प्रोग्राम हमें बहुत अच्छा लगता है। अल्लाह का बस शुक्र। मौलाना साहब तो ऐसा लगता है दिन भर बैठे रहे और हम सुनते रहे बस। ये आपकी मोहब्बत है बहन। दूसरे सवाल ये है हमारा कि कोई भी चीज अपन पढ़ते हैं तो उसको कितने दिन तक पढ़ना चाहिए और काम होने के बाद भी, और कब तक पढ़ें? कोई खास मसला? दूसरा सवाल ये है कि हमारी बेटी ने टेलर के यहाँ कपड़े डाले थे, एक पहना हुआ है एक बगैर पहना हुआ है जी। तो वो गुम गए हैं तो हाँ। और तीसरा सवाल ये है कि आज ख्वाब में हमें ये दिखा कि एक छोटी सी बच्ची है, पैदा तो नहीं हुई, 2-4 महीने की, तो उसको हम नहला रहे हैं। बहुत खूबसूरत है माशाअल्लाह। यही सवाल है हमारे। हाँ हाँ मौलाना साहब, पहला सवाल आप तक पहुँच गया है बहन का। जी क्या था? पहला सवाल हमारे जहन में पूरी तरीके से नहीं आया है, लेकिन ये कि टेलर के यहाँ कपड़े गुम हो गए हैं, उसके लिए मेरे ख्याल में धोखे फैलाए हैं, वहाँ गुम हो गए हैं। तो टेलर के यहाँ, दर्जी के यहाँ, जहाँ भी गुम हुए हैं, बहरहाल कपड़े का गुम होना, पहना हुआ कपड़े दर्जी के यहाँ अगर हुए हैं तो सिर्फ माल का नुकसान है। लेकिन अगर घर में से पहने हुए कपड़े चले गए हैं तो उसमें अंदेशा होता है कि उसका गलत इस्तेमाल हो जाए, तो उससे एहतियात करनी चाहिए। अच्छा, ख्वाब की शक्ल में एक सवाल इनका है कि किसी बच्ची को, नौज़ायदा बच्ची को ये नहलाते हुए देख रही हैं अपने आप को। नहलाते हुए देखना अच्छा है इनके लिए। अल्लाह फजल फरमाए। बहुत शुक्रिया इनका कि ये पाबंदी के साथ हमारा प्रोग्राम देखती हैं। ये जानकर हमें और अच्छा लगता है कि आप लगातार हमारे साथ जुड़े हुए हैं, और यहाँ से हम कोशिश यही करते हैं कि अच्छी बातें आप तक पहुँचे, एक बेहतर जो माशरा है वो तश्कील पाए। महाराष्ट्र से एक कॉलर हमारे साथ जुड़ रही हैं, उनसे हम बात करते हैं। खैर मक़दम आपका बहन, सवाल पूछिए। हाँ मौलाना साहब, मैं बहुत परेशान हूँ। मेरा ना मतलब एक केस चालू है कोर्ट में, उसका कोई निकाल भी नहीं देता है। वकील ने पूरे पैसे ले लिया, फिर भी निकाल नहीं, कोई ये बात नहीं आती समझ में वहाँ से। तो मैं केस जीत जाऊं, और बिन गुनाह का केस हुआ है, और वो बहन का लड़का है, बहुत सताता है, जगह बेचने आता है, गिराक लेके आता है, तो ऐसा कुछ करे नहीं, वजीफा बताओ पढ़ने और दुआ करे मेरे हक में। बेहतरी का मामला फरमाएं। अगर बहन हक पर हैं तो अल्लाह पाक इनको इनका हक दिलाए। मौलाना साहब, मुकदमा कहते हैं कि मुकदमा में मैं फातेह रहूं, इसके लिए कोई दुआ का एहतमाम पूछना चाहती हैं। बहन देखिए, हम किसी के मुकदमे में फतह की दुआ यूँ नहीं कर सकते कि कौन हक पर है। जी, कौन हक पर है। जी जी। अगर आप खुदा न खास्ता हक पर नहीं है तो मैं कैसे कहूँ अल्लाह ताला आपकी मदद करे। जी, हम तो ये कहते हैं कि परवरदिगार जो हक पर है उसकी मदद फरमा, जो नाहक लड़ रहा है उसको हिदायत पे की तौफीक दे कि वो गलत कब्जे को खुद ही छोड़ दे, या गलत मौक़िफ़ को खुद ही पीछे हट जाए। हम दुआ करते हैं आप दोनों के दरमियान मुसालहत हो जाए, और जो गलती पर है वो अपनी गलती से ताइब हो जाए। अब कोई इनको अगर सता रहा है तो उसके लिए किसी, अगर जुल्मन कोई सता रहा है तो परवरदिगार से हम उसके लिए भी बद्दुआ तो नहीं करेंगे, हम ये कहेंगे कि अल्लाह ताला उसे हिदायत दे, और आप उनके साथ अच्छा सलूक कीजिए, माफ़ करते रहिए और उनसे बच के रहिए, आपको जुल्म उनके ऊपर ना हो। और अल्लाह से दुआ करती रहें, नमाज़ों का अहतमाम करती रहें। बहन से हम यही कहना चाहते हैं। मौलाना साहब, शबनम साहिबा दिल्ली से सवाल पूछना चाहती हैं, उनका सवाल भी हम शामिल करते हैं। खैर मक़दम करते हैं आपका। शबनम साहिबा, सवाल पूछिए। वालेकुम अस्सलाम। मौलाना साहब को भी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बहन आपका सलाम। जी, मेरा ये सवाल ये है, जैसे लोग इस दुनिया से चले जाते हैं और हम उनके लिए ईसाले सवाब करते हैं, तो वो जो सवाब होता है, जैसे हम खाना खिलाते हैं या खाने पे फातियाँ लगवाते हैं, तो वो मरहूम को जो सवाब पहुंचता है वो किस रूप में पहुंचता है? मतलब कि
कैसे पहुंचता है वो, उनको क्या मिलता है ऊपर जाके, क्योंकि वो लोग खाना तो खाते नहीं है, क्योंकि जो अल्लाह के पास चला गया तो उसको तो खाने की जरूरत नहीं है, तो वो सवाब कैसे पहुंचता है? इस तरह के बहुत सारे सवालात हमारे जहनों में आते हैं। मौलाना साहब रहनुमाई फरमाए बहन के जहन में जो सवाल उठ रहा है। मौलाना अब्दुल कादिर साहब मुहद्दिस देलवी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है मुज़हिल कुरान में कि जब हम किसी को खाना खिलाते हैं, किसी फ़कीर को खाना खिलाते हैं और इसाले सवाब करते हैं जी, तो जो हमने जो खाना खिलाया किसी को, उसका जो सवाब हमें मिला जी, हम वो सवाब दूसरे को दे रहे हैं। तो उसका जिसको खाना खिलाया गया उसको तो पेट में खाना पहुंचा, बेशक, और हमें उसका जो सवाब मिला हमने वो किसी दूसरे को दे दिया, तो उसका सवाब पहुंच जाता है, अल्लाह ताला उसे देता है। और बहुत सारे ख्वाबात में इब्न क़य्यिम अल-जौज़िया एक बड़े ऊंचे मुहद्दिस गुजरे हैं, इब्न तैमिया के शागिर्द हैं और बहुत सारी किताबों के मुसन्निफ हैं, ज़ादुल माद वगैरह। उन्होंने किताब रूह लिखी है जी, उर्दू में भी उसका तर्जुमा हो चुका है। उसमें उन्होंने ऐसे बहुत सारे वाक़यात लिखे हैं और ख़ुद हमारे मुशाहिदात हैं, हमने जो ख्वाबों में देखा, हमें जो लोगों ने आके ख्वाब बताए, उसमें यह है कि जो चीज़ जिसको दी जाती है उसी शक्ल में उसको पहुंच जाती हुई नजर आती है, सुभान अल्लाह। उसके बाद उससे राहत मिलती है उसको। अमूमन हम कोशिश ये करते हैं कि हमारे जो मरहूमीन हैं उनको ये फलां खाना पसंद था या फलां कपड़े पसंद थे, तो ऐसे कपड़े हम ऐसे कपड़े देते हैं तो उसको खुदा पाक दिखाई देता है कभी कभी कि देखो तुमने जो कपड़े दिए थे तुम्हारी अम्मा ये पहने हुए बैठी हैं और वो कह रही हैं बेटी ये कपड़े मुझे बहुत पसंद आए। जी जी, ऐसे बहुत सारे वाकयात हैं। इसलिए किस तरह पहुंच गया, तो मामला ये है कि हमने मोबाइल में 200 रुपये डलवाए और वो साहब यहाँ से मेरठ में हैं, हम दिल्ली में हैं, तो उसके पास पहुंच गया, उसका मैसेज भी पहुंच गया, उसने खोल के देखा तो 200 रुपये आए हैं जी, चाहे ये ना पता चले किसने भेजे हैं, लेकिन पहुंच जाते हैं। और जब इसाले सवाब का मामला ये कि खुदा पाक उसे बता भी देता है कि ये फलां ने भेजा तेरे तोहफा, तो ये पहुंचने में कोई दुश्वारी नहीं है। मौजूदा हमारे हालात जो है बता रहे हैं, हमें भेजते हैं और पहुंच जाते हैं। आइए कमर आलम साहब से बात करते हैं, रामनगर से हमारी फ़ोन लाइन पर हैं। खैर मक़दम आपका। कमर साहब सवाल पूछिए। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कमर साहब खैर मक़दम आपका। जी मेरा सवाल ये था जी, हमारी दादा की जायदाद थी सर, तो वो अब ये है कि हमारे चचा ने तो हिस्सा ले लिया है, हमें नहीं मिल पा रहा है, उसके लिए क्या करें हम? क्या करना चाहिए मौलाना साहब? जी एक कहावत है, सारी दुनिया के झगड़े 3 ज़े की वजह से हैं, जर जमीन जी। तो जमीन के मामलात जो हैं हमेशा उलझे रहते हैं। दादा जो दौलत जो छोड़ के जाता है जायदाद, उसमें जो धाकड़ होता है वो कब्जा कर लेता है, जो कमजोर होता है वो दब जाता है। इसलिए लेकिन हक और इंसाफ जो है वो सबसे बड़ी ताकत है। इसलिए अपने हक के लिए आप जद्दोजहद कीजिए, लेकिन मुकदमेबाजी का मशवरा मैं नहीं दूंगा, लड़ाई झगड़े का मशवरा मैं नहीं दूंगा। आप रिश्तेदारों को बिठाकर पंच फैसले से और इंसाफ पसंद लोगों की वजह से जी। वरना कभी कभी ऐसा होता है कि जो फैसला करने के लिए जिनको पंच बनाकर बिठाया गया है वो भी ये देखते हैं कि धाकड़ कौन है, वो उसके हक में फैसला कर देते हैं। वो इंतहाई गलत है और वो हराम है उनके लिए। इसलिए ऐसे लोगों को जो इंसाफ पसंद हो, ऐसे लोगों को बीच में डालकर अपना हक हासिल करने की कोशिश कीजिए। मिल जाए बहुत अच्छी बात है, उसके लिए दुआ कीजिए, उसके लिए कोशिश कीजिए, लेकिन लड़ाई झगड़े का मशवरा हम नहीं देंगे। बेहतर तो ये है कि एक मुफ्ती को भी वहाँ रखें या फिर आलिम का साथ लें, तो वो शरई तौर पर क्या बंटवारा हो सकता है उसमें बता सकते हैं। उम्मीद है कमर साहब को अपने सवाल का जवाब मिल गया है। अब हम सबीहा साहिबा से बात करेंगे, सूरत से सवाल पूछना चाहती हैं। खैर मक़दम करते हैं आपका सबीहा साहिबा। सबीहा अगर आप हमारी आवाज़ सुन रही हैं तो सवाल पूछिए। हेलो। ग़ालिबन सबीहा साहिबा से हमारा राब्ता मुनक़ता हो गया है मौलाना साहब, लेकिन ये मिरास का जो मसला है, विरासत का जो मसला है, ये बड़ा पेचीदा है। इसको आपसी अगर मोहब्बत के साथ सुलझा लिया जाए तो ज़िंदगी बड़ी मुख्तसर है। इस आदमी अपना हक़ ले ले बस जी, और दूसरे का हक़ जो है उसमें ना आड़े आए, ना कब्जाने की कोशिश करे। आदमी जब ये समझता है कि दौलत ही सब कुछ है, तो वो इसके भी हड़प कर लूँ, उसका भी हड़प कर लूँ, मेरा ही फ़ायदा हो जाए, मेरी औलाद को तरक्की हो जाए, और कभी तरक्की नहीं होती। हराम रोज़ी लेकर कोई आदमी दुनिया में पनप नहीं सकता। हसन साहब हमारी फ़ोन लाइन पर आ चुके हैं, हम खैर मक़दम करते हैं हसन साहब का। हसन साहब टीवी की आवाज़ बंद कर दीजिए और सवाल पूछिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हसन साहब फरमाइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हसन साहब टीवी की आवाज़ बंद कर दीजिए और सवाल पूछिए। पूछना था कि दरगाह पे जो औरतें लोग जाते हैं इनके बारे में क्या है?
दरगाह पर जाना कैसा है, इनका सवाल ये है सब, दरगाह पर जाना कैसा है, दरगाह पे जाना, दरगाह खानकाह वगैरह में जाना कैसा है, इनका सवाल का मफ़हूम। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शुरू में मना किया था, फिर ये मुतअद्दिद हदीस की किताबों में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इन्नी कुन्तु नहैतुकुम अन ज़ियारतिल क़ुबूर अला फ़ज़ूरुहा, मैंने तुम्हें कब्रों पे जाने से पहले मना कर दिया था, खबरदार, अला कह के हुजूर फरमा रहे हैं, खबरदार अब मैं कहता हूँ तुम जाया करो। और फ़इन्नहा तुज़क्किरुल आखिरा, इसलिए कि कब्रों पर हाजिर होना आखिरत को याद दिलाता है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है, अक्सरू ज़िक्र हाज़िमिल लज़्ज़ात, लज्जतों को तोड़ देने वाली हकीकत यानी मौत को अक्सर याद किया करो। और इस हदीस में हुजूर फरमाते हैं कि वहाँ जाने से मौत की याद आती है, इसलिए वहाँ जाने में कोई हरज नहीं है। या अगर हरज की कोई बात है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन के अलावा कोई आदमी काज़ीउल हाजात नहीं है, दुआ तो अल्लाह ताला से ही कीजिए, लेकिन कोई आदमी अगर ये कहे कि वो जाना गलत है तो वो हदीस को रद्द कर रहा है। सही बात। आइए फरहीन फातिमा साहिबा से बात करते हैं, असम से सवाल पूछना चाहती हैं। खैर मक़दम आपका फरहीन। हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, फरमाइए फरहीन साहिबा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। भाई मेरा सवाल है कि हम नमाज में मतलब मेरा मन नहीं लगता है। नमाज में मन नहीं लगता। हाँ, एक वक्त का पढ़ते हैं, फिर 2 वक्त का नहीं पढ़ते हैं, काम कर लेते हैं मगर नमाज नहीं पढ़ पाते हैं। बहुत शुक्रिया बहन, आपका सवाल और आपके जहन में जो उठने वाले जज्बात हैं वो मौलाना साहब तक पहुँच गए। मौलाना साहब, ये बहन फरहीन का ही सवाल नहीं है, बहुत सारे लोगों का नमाज में जी नहीं लगता है, तो जी लगाने के लिए क्या इक़दाम करें? सारे असबाब होते हैं जी। मिसाल के तौर पर मैं नमाज पढ़ता हूँ जी, और एक आदमी है हमारे पड़ोसी, वो नमाज नहीं पढ़ता, मैं उसे 10 आदमियों के बीच में शर्मिंदा कर रहा हूँ, देखो बैल का बैल नमाज का न रोजे का, कैसा आदमी है ये बड़ा बोल हो गया। हाँ, ये अल्फाज कहना जो है ये मेरी इबादत की तौफीक को छिनवा देता है। इसलिए किसी बेनमाजी को बुरा ना कहिए, समझाना दूसरी चीज है, शर्मिंदा करना दूसरी चीज है। इसी तरह से अपनी इबादत पर फख्र करना इबादत की तौफीक को छिनवा देता है। ये कहना मैं इतने सवेरे उठ जाता हूँ, मैं तहज्जुद पढ़ता हूँ, मैं फजर की नमाज इतना ज़माना हो गया पाबंदी से फजर की नमाज जमात से पढ़ रहा हूँ, ये फ़ख्र है। और जो फ़ख्र करता है खुदा पाक उसको ज़लील करता है। ऐसी कोई बात कभी हो जाती है तो उसकी वजह से हमारी तौफीक इबादत छिन जाती है। सही बात है। इसलिए नमाज तबीयत पर जबर करके नमाज पढ़िए और फिर नमाज के बाद अल्लाह ताला से कहिए कि परवरदिगार तेरी मेहरबानी तेरी तौफीक से मैंने ये नमाज पढ़ी है, अब मैं तुझसे दुआ करती हूँ आगे की नमाजों की भी मुझे तौफीक दे और नमाज का शौक़ दे। रफ्ता रफ्ता शौक़ हो जाएगा। और कभी किसी को हमारी ज़ुबान से गलत लफ्ज़ निकला है तो उससे अल्लाह ताला से भी माफ़ी मांगिए और उससे भी माफ़ी मांगिए कि हमने तुम्हें ऐसा कह दिया था। अल्लाह ताला ये बताता है अमली तौर पर कि नमाज पढ़ना या छोड़ देना मेरी तौफीक पर होता है, तुमने उसे बुरा क्यों कहा, अब तुम पढ़ के दिखाओ। सही बात है। तो इस तरह से तौफीक छिन जाती है। खातून है एक पुणे से, अपने सवाल के साथ उनसे हम बात करते हैं। खैर मक़दम आपका बहन। टीवी की आवाज़ बंद कर दीजिए और सवाल पूछिए बहन। जी फरमाइए। हाँ, मैं खाप के बारे में बात, मेरे 3 सवाल है, मैं खाप के बारे में बात करना चाहती हूँ। सबसे पहले टीवी की आवाज़ बंद कर दीजिए बहन। हाँ, बंद कर दी। जी जी फरमाइए। हाँ, मैं ना खाप के बारे में बात करना चाहती हूँ। आज मैंने खाप देखा, हाथ से मेरे दूध गिर गया था। और दूसरा मेरा किसी खाप में क्या देखा बहन? दूध गिर गया। दूध गिर गया है, ठीक है। दूसरा ये ख्वाब के ताल्लुक से राब्ता मुनक़ता हो गया बहन से, मतलब सब ख्वाब में इनके हाथ में दूध गिर गया है, नुकसान है और उसके लिए अल्लाह ताला से नमाज पनाह पढ़कर माफ़ी मांग लीजिए, कुछ सदका निकाल दीजिए, इंशाअल्लाह ताला वो नुकसान नहीं होगा फिर। बहुत बहुत शुक्रिया मौलाना साहब मेरी और तमाम नाज़रीन की रहनुमाई फरमाने के लिए। तो नाज़रीन, राह निजात में आज के लिए बस इतना ही। आप जुड़े रहें जी सलाम के साथ और अपने मेज़बान अथर को दें इजाज़त। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।